बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज मैं क्लास 9 जनरल साइंस लेक्चर नंबर 4 देने जा रही हूँ, जिसमें बाब नंबर 1 है हमारा। बाब नंबर 1 साइंस का तारुफ और ज़िंदगी में इसका किरदार। इसमें लेक्चर नंबर 4 देने जा रही हूँ। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि साइंसी तरक्की को कितने अदवार में तकसीम किया गया है, और आज हम पढ़ेंगे कि मुसलमान साइंसदानों के कारनामे क्या थे। मुसलमान साइंसदानों के कारनामे मुख्तसर बयान करने हमने, और मुसलमान साइंसदानों में हैं सबसे पहले जो हमारे पास साइंसदान है उनका नाम है जाबिर बिन हयान। जाबिर बिन हयान 722 था 803 80। मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी, इब्न अल-हैशम अल-बैरूनी, पॉइंट नंबर 5 अबू अली सीना, इब्न बेतार और इब्न नफीस। ये 7 मुसलमान साइंसदान हैं जिनके बारे में आज हमने पढ़ना है कि इन्होंने क्या क्या कारनामे सर अंजाम दिए। सबसे पहले हैं जाबिर बिन हयान। जाबिर बिन हयान को बाबाए कीमिया के नाम से याद किया जाता है। इसने अपनी ज़ाती तजर्बागाह कायम कर रखी थी। बाबाए कीमिया के नाम से, यानी कीमिया के नाम, बाबाए कीमिया के नाम से याद किया जाता है उनको। और इन्होंने अपनी अब एक ज़ाती तजर्बागाह कायम की हुई थी। और इनके कारनामे क्या हैं? इन्होंने गंधक का तेज़ाब, सल्फोरिक एसिड, शोरबे का तेज़ाब, नाइट्रिक एसिड, नमक का तेज़ाब, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और दीगर कई अहम कीमियाई मरकबात ईजाद की। यानी कि इन्होंने ये मरकबात जो कीमियाई मरकबात थे वो इन्होंने ईजाद किए हैं। इनको इसलिए बाबाए कीमिया के नाम से भी याद किया जाता है। इल्मी कीमिया में इनकी तहक़ीक़ात में कलमों की तैयारी, अम्ल कशीद, अम्ल तकसीर और अम्ल तबखीर से मुतालिक आलात की तैयारी भी शामिल है। इनकी तहक़ीक़ात में कलमों की तैयारी, अम्ल कशीद और अम्ल तकसीर से मुतालिक आलात की तैयारी भी उन्होंने इसमें शामिल है। इनकी ये जो इनके कारनामा है उसमें ये चीज़ें शामिल हैं। यानी जाबिर बिन हयान जो हैं उन्होंने क्या क्या गंधक का तेज़ाब ये और इस तरह की जो कीमियाई इजादात हैं वो इन्होंने की थी, इसलिए इनको बाबाए कीमिया के नाम से भी याद किया जाता है। मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी, इन्होंने मोहम्मद बिन ज़करिया राज़ी अपने वक्त के अजीम और माहिर तीन तबीब, फिजिशन थे, तबीब कहते हैं डॉक्टर जिसको कहते हैं, वो थे ये। और कारनामे इनके क्या? अल-हावी अल-मंसूरी के उन्वान से इनकी 2 अहम तसनीफ़ात जो आज भी दस्तयाब हैं। इन कुतब में इन्होंने बास तबी केसों की तारीख़, अलामात और इलाज दरियाफ़्त किए। इन्होंने उनकी जो केस थे उनकी तारीख़ और अलामात भी बताई और इलाज भी दरियाफ़्त किए इन्होंने। इनकी ये किताबें लातीनी फ्रांसीसी, यानी उनकी 2 किताबें अभी भी मौजूद हैं जिसमें ये चीज़ें मौजूद हैं कि उन्होंने अलामात भी दरियाफ़्त की थी और उनका इलाज भी बताया था। और इनकी किताबें जो हैं वो लातीनी, फ्रांसीसी और अंग्रेज़ी ज़बानों में इनकी किताबों का तर्जुमा किया गया। अल-हावी को 10वीं सदी के सबसे बड़े इंसाइक्लोपीडिया की हैसियत हासिल थी। जो इनकी किताब है इसको 10वीं सदी में सबसे बड़ी इंसाइक्लोपीडिया की हैसियत हासिल थी। इन्होंने सबसे पहले जराहत सर्जरी के दौरान बेहोशी के लिए अफ्यून इस्तेमाल की। यानी कि सर्जरी जब इंसान की जाती थी उसके दौरान उन्होंने सबसे पहले कहा कि किस तरह से इंसान को बेहोश किया जाए। अफ्यून के ज़रिए बेहोशी के लिए अफ्यून को इस्तेमाल किया था उन्होंने, और ये भी इनका बहुत बड़ा कारनामा था। अब आगे हैं नंबर 3 इब्न अल-हैशम। इब्न अल-हैशम रहती दुनिया तक माहिर तबियात की हैसियत से माना जाता रहेगा। यानी कि जब तक ये दुनिया कायम है तब तक ये माहिर तबियात की हैसियत से माना जाता रहेगा। इन्होंने अनकास और अंताफ नूर यानी के बुनियादी असूल पेश किए। उन्होंने रोशनी से मुतालिक जो है वो असूल उन्होंने पेश किए थे। इन्होंने अदसों की साख्त और इनकी कारकर्दगी के अलावा आँख की साख्त पर भी तहकीक की। यूरोप में वो अल-हज़ीम के नाम से जाने जाते हैं। उन्होंने आँख की साख्त के बारे में भी तहकीक की थी और उनको यूरोप में जो है अल-हज़ीम के नाम से जाना जाता है। रोशनी के जो है लाइट्स, उसके बारे में इन्होंने अपनी जो है बुनियादी असूल पेश किए। और उसके अलावा उन्होंने आँख की साख्त के ऊपर भी तहकीक की। और इनकी मारूफ़ किताब अल-मनाज़िर का तर्जुमा लातीनी ज़बान में हुआ। उनकी किताब का तर्जुमा लातीनी ज़बान में किया गया। अब इब्न हैशम को बाबाए बसरियात कहा जाता है, फादर ऑफ ऑप्टिक्स, यानी कि नज़र से मुतालिक जो है वो उनको बाबाए बसरियात कहा जाता है। इब्न हैशम को नज़र से मुतालिक यानी कि आँख की साख्त के मुतालिक उन्होंने जो है ख़ास तौर पे इनका ये कारनामा है कि इन्होंने इसके बारे में जो दरियाफ़्त किया या उसके बारे में तहकीक की और रोशनी के बारे में। अगला है पॉइंट अल-बैरूनी। अल-बैरूनी जो है
وہ بھی مسلمان سائنسدان تھے۔ البیرونی کو ماہر طبیعیات، ریاضی دان اور ماہر جغرافیہ و فلکیات کی حیثیت سے جانا جاتا ہے، یعنی وہ ماہر طبیعیات بھی تھے اور ریاضی دان، یعنی ریاضی کے بارے میں بھی ان کو ریاضی دان بھی ان کو کہا جاتا ہے اور ماہر جغرافیہ فلکیات کی حیثیت سے مانا جاتا ہے۔ ان کے کارنامے کیا، انہوں نے پاک و ہند کا سفر کیا، یعنی ہندوستان کا، پاکستان ہندوستان کا انہوں نے سفر کیا، اپنے ان تجربات و مشاہدات کو اپنی مشہور کتاب الہند میں درج کیا ہے۔ انہوں نے سفر کیا اس کے تجربات کو انہوں نے کتاب الہند میں درج کیا ہے کہ کیا کیا انہوں نے تجربے کیے، کیا مشاہدات کیے، انہوں نے جو سفر کیا سفر کے دوران، تو انہوں نے اس کتاب میں لکھا ہے کہ انہوں نے کیا کیا اس سفر کے دوران میں جو تجربات اور مشاہدات کیے۔ اپنی ایک اور معروف کتاب قانون مسعودی میں انہوں نے فلکیات، سورج اور چاند کے حرکات سے بحث کی ہے۔ یہ فلکیات یعنی فلک میں جو فلکیات ان کے بارے میں چیزیں ہیں، یعنی سورج اور چاند کی حرکات کے بارے میں بحث کی ہے کہ سورج اور چاند کس طرح سے حرکت کرتے ہیں، ان کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے۔ مختلف موضوعات پر انہوں نے 150 سے زائد کتب تحریر کی ہیں۔ انہوں نے بہت مختلف موضوعات جو ہیں، مطلب 150 سے زائد انہوں نے کتب لکھی ہیں، اور یہ ان کا جو ہے ان کے کارنامے تھے البیرونی۔ آگے ہے پوائنٹ نمبر 5، ابو علی سینا۔ یہ بھی مسلمان سائنسدان تھے۔ ابو علی سینا اپنے وقت کے عظیم ترین سائنسدان تھے۔ یورپ میں آج بھی اہل علم کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ ابو علی سینا اپنے وقت کے عظیم ترین یعنی کہ سائنسدان تھے، اور یورپ میں آج بھی انہیں اہل علم انہیں علی سینا کے نام سے جانتے ہیں۔ ان کے کارنامے کیا تھے، انہوں نے طب، سائنس، فلسفہ اور ادب پر کوئی 100 سے زائد کتب انہوں نے لکھی ہوں گی، طب پہ، سائنس اور فلسفہ پہ۔ اور طب پر ان کی کتاب القانون فی الطب 17ویں صدی تک یورپ کی طبی درسگاہوں میں درسی کتب کی حیثیت سے پڑھائی جاتی تھی۔ ان کی جو کتاب ہے وہ 17ویں صدی تک یورپ کی درسگاہوں میں درسی کتب کی حیثیت، یعنی جیسے درسی کتب پڑھائی جاتی ہیں اسکولوں میں، وہ اس کی حیثیت سے پڑھائی جاتی تھی۔ الشفا میں انہوں نے طبیعیات، کیمیا، ریاضی، حیاتیات، یہاں تک کہ موسیقی سے متعلق گراں قدر معلومات فراہم کی۔ انہوں نے دوسری کتاب جو لکھی اس میں انہوں نے کیمیا، ریاضی اور حیاتیات اور موسیقی سے متعلق بھی جو ہے وہ معلومات فراہم کی۔ یہ ان کے کارنامے ہیں ابو علی سینا۔ اگلے ہیں 6 نمبر پہ جو مسلمان سائنسدان نمبر 6 ہے ابن بطال۔ انہوں نے کیا کیا تھا کہ وہ اپنے وقت کے عظیم ترین ماہر نباتات اور دوا ساز تھے۔ ماہر نباتات تھے اور دوا ساز بھی تھے، دوائیں بناتے تھے۔ اور ان کا کیا کارنامہ تھا، انہوں نے پودوں سے متعلق پودوں سے متعلق ان کی جو ہے کارنامے، ان کے ابن بطال پودوں سے متعلق علم میں مہارت رکھتے تھے، یعنی پودوں کے بارے میں، نباتات جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں ان کو بہت علم تھا، اس میں بہت مہارت رکھتے تھے۔ انہوں نے طویل سفر کرتے ہوئے پودوں کی بے شمار اقسام گٹھی کی، ان پودوں کے بارے میں ان کو بہت علم تھا، اور اس کے بارے میں انہوں نے بے شمار جو ہیں پودوں کی اقسام بھی اکٹھی کی تھی۔ انہوں نے بعض نادر الوجود پودے دریافت کیے، اور ادویہ سازی میں استعمال ہونے والے پودوں کی دریافت اور شناخت کے لیے بھی انہیں قابل قدر کام انجام دیا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کون سے پودے جو ہیں وہ دوا سازی یعنی دوائیاں بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ان کی دریافت بھی کی اور ان کی شناخت شناخت کر کے بتایا کہ یہ پودے اس جو ہے اس سے یہ دوائی جو ہے بنائی جا سکتی ہے۔ ان کے بہت یہ اہم کارنامہ ہے۔ اگلا ہے ابن نفیس۔ ابن نفیس جو ہیں، ابن نفیس نے سب سے پہلے یعنی 13ویں صدی میں انسانی جسم میں دوران خون کا تصور پیش کیا، یعنی انسانی جسم میں خون کا کیا دورانیہ ہوتا ہے، خون کے بارے میں انہوں نے تصور پیش کیا 13ویں صدی میں انہوں نے یہ بات اس کو بتایا سب سے پہلے۔ اور پھیپھڑوں کی ساخت اور ان کے عمل تنفس میں کردار کا تصور بھی اسے مسلمان سائنسدان نے سب سے پہلے پیش کیا۔ پھیپھڑوں کے بارے میں، پھیپھڑوں کی ساخت کے بارے میں بھی سب سے پہلے انہوں نے تصور پیش کیا تھا، یہ تھے ابن نفیس۔ تو بچوں آج کے سبق میں ہم نے پڑھا کہ مسلمان جو سائنسدان کے ہیں ان کے کیا کیا کارنامے ہیں، ان میں سے ہم نے ان 7 ہمارے پاس مسلمان سائنسدان ہیں جن کے نام یہاں پہ میں نے بورڈ پہ لکھے ہیں، ان کے بارے میں پڑھا کہ انہوں نے کیا کیا کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ اور آج کا آپ کا سبق یہی ہے، آپ نے اس کو لکھنا بھی ہے، یاد بھی کرنا ہے، جو چیز آپ کو سمجھ نہ آئے وہ آپ پوچھ بھی سکتے ہیں۔ آج کے لیے ہمارا سبق اتنا ہی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔